बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर है। जनाब, एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई है हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वलीअहद, सऊदी वज़ीर आज़म, सऊदी अरब के मर्द आहन मोहम्मद बिन सलमान से। अगरचे वज़ीर आज़म जो सऊदी अरब के 3 रोज़ा दौरे पर हैं, उनके दौरे का असल मकसद उम्रे की अदायगी है, लेकिन ये दौरा गैर सरकारी है, निजी नौइयत का है। लेकिन इस दौरे के दौरान सऊदी वलीअहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म के एज़ाज़ में इफ़्तार डिनर या इफ़्तार का एहतमाम किया, या इफ़्तार पार्टी, आप जो भी उसको नाम दें। ख़ुसूसी तौर पर मक्का मुकरमा में अल-सफ़ा जो उनका महल है, उसमें ये बंदोबस्त किया गया था। इस मौके पर बहरीन के वलीअहद सलमान बिन हमाद अल खलीफ़ा वो भी मौजूद थे। ज़ाहिर है जब दो हुक्मरान मिलते हैं उस मुलाकात को हमेशा अहमियत दी जाती है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म जब भी सऊदी अरब जाए और सऊदी शाही ख़ानदान के आला हुकाम से उसकी मुलाकात हो तो उसको अहमियत वैसे ही मिल जाती है। लेकिन मेरा मौजू कुछ और है। मौजू ये है कि इस मुलाकात के दौरान आप ये तस्वीर देखें, और इस मुलाकात के दौरान जिस तरह मैंने बताया कि बहरीन के वलीअहद भी इसमें मौजूद थे, और ये जो तस्वीर जो ये सऊदी अरब के अखबार ने या सऊदी अरब के मीडिया ने जारी की है, ये पाकिस्तानी मीडिया ने जारी नहीं की। इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि दोनों जो हुक्मरान कह लें, दोनों जो अब हुक्मरान ही कहेंगे, ज़ाहिर है ये इंतहाई खुशगवार मूड में दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं ये मुलाकात के हवाले से, एक तो ये है कि हमारे वज़ीर आज़म बहुत कम लोग जानते हैं कि वो उर्दू के साथ साथ अंग्रेज़ी, जर्मन और अरबी ज़बान बड़ी रवानी से बोलते हैं। तो हमें बताया गया है कि जनाब इस मुलाकात के दौरान जो गपशप हुई वो जो है वो वज़ीर आज़म ने अरबी ज़बान में ये गुफ्तगू की। और ये वैसे भी अगर कोई गोरा भी आपकी टूटी फूटी उर्दू में या पंजाबी में आपसे बात करे तो आप बड़े महसूस होते हैं, खुशी महसूस करते हैं कि देखें ये हमारी ज़बान बोल रहा है। तो ये अरबी में उन्होंने गुफ्तगू की। अच्छा, दूसरी बात ये है कि मैं कह रहा हूँ कि खुशगवार, ये देखें दोनों जो हुकाम या ओहदेदार या ये हुक्मरान बैठे हुए हैं, दोनों रहनुमा बैठे हुए हैं। इसमें मैं आपको एक बात बताऊं, ये मैं फ़र्स्ट हैंड जैसे कहते हैं, ये मैं ज़ाती तौर पर ये जानता हूं कि कभी भी जब दो हुक्मरानों के, चाहे वो दो सदर हों, वज़ीर आज़म या सदर हों, सरबराहान मुमलिकत हों, हुकूमत हों, बादशाह हों, जब दोनों की मुलाकात होती है तो अब यकीन कीजिए ये जो फ़ॉरेन ऑफिस में काम करने वाले लोग हैं, दफ्तर ख़ारजा में, या जो भी इस तरह की मुलाकातों में मौजूद रहते हैं, वो मेरी इस बात को इंडोर्स करेंगे कि इसमें बॉडी लैंग्वेज पर खुसूसी निगाह रखी जाती है। बाकायदा एक शख्स उस मुलाकात में मौजूद रहता है। हो सकता है वो आपको लगे कि ये सिक्योरिटी का एहलकार है, कोई दफ्तर ख़ारजा का कोई नोट ले रहा है। वो एक एक चीज़ आपकी नोट करते हैं कि इस शख्स जो बैठा हुआ है, इसके बैठने का तरीका कैसा है, इसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, ये पुरएतमाद तरीके से बैठकर गुफ्तगू कर रहा है, इसके मैनर्स कैसे हैं, ये किस तरह मुस्कुरा रहा है, इसने कोई बेहुदा तरीके से टांग पर टांग रख के और जूते की जो तलवा है वो किसी दूसरे को तो नहीं दिखा रहा। ये सारी चीज़ें नोट की जाती हैं। और बात करते करते बार बार हाथों को इस तरह तो नहीं कर रहा जिस तरह अक्सर हम लोग वीडियोज़ में कर देते हैं। हाथों का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा है, आँखों का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा है, चेहरे के तासुरात क्या हैं, ये सारी चीज़ें नोट की जाती हैं। और फिर उसका तज्ज़िया किया जाता है, एनालिसिस किया जाता है कि इस बंदे की साइकी क्या है। आप समझ गए? जिस तरह आप किसी इंटरव्यू के लिए भी जाएं
تو دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ کتنا پر اعتماد ہے، اس کا بات کرنے کا سلیقہ کیسا ہے، اس کا انداز گفتگو کیا ہے، یہ کس طرح بیٹھا ہے، یہ مسکراتا ہے تو کیسے مسکراتا ہے، اس کے ہاتھ جو ہیں وہ اس کی زبان کا ساتھ دے رہے ہیں نہیں دے رہے، اس کی نگاہیں اس کی زبان کا ساتھ دے رہی ہیں یا نہیں دے رہی، یہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والا شخص ہے یا ویسے کنواں ٹائپ ہے، اس طرح سر دھونے والا ہے، یہ ساری چیزیں نوٹ کی جاتی ہیں۔ تو اس ملاقات میں اب ظاہر ہے یہ افطار پر ملاقات تھی، گپ شپ ہوئی ہوگی، ماضی کے واقعات یاد کیے ہوں گے، کیونکہ یہ میاں شہباز شریف یہ جلاوطنی کا دور انہوں نے سعودی عرب میں گزارا ہے، یہ مہمان تھے، شاہی مہمان تھے، سرور پیلس آپ کو یاد ہوگا۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس ملاقات کو بہت زیادہ اہمیت اس لیے دی جا رہی ہے کہ سعودی ولی عہد خود مکہ میں آئے، وزیر اعظم کو دعوت دی افطار پر، اور اس کے بعد ایک اور ملاقات ہونی ہے، جس ملاقات میں طے پائے گا کہ جناب کب سعودی ولی عہد پاکستان کے دورے پر پاکستان آتے ہیں، کتنی انویسٹمنٹ لے کر آتے ہیں، ریکوڈک وہی بلوچستان والا جو منصوبہ ہے سونے اور کاپر کا، اس میں یہ کتنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ فی الحال $1 ارب کی انویسٹمنٹ یا سرمایہ کاری اس میں کی جائے گی۔ اس کے علاوہ وہ ارامکو کی جو آئل ریفائنری ہے وہ لگنی ہے گوادر میں یا ہب میں، ابھی اس کی تفصیلات میرا خیال ہے کہ ہب میں فیصلہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اور بے تحاشا سرمایہ کاری کا ارادہ رکھتا ہے سعودی عرب، تو اسی لیے اس وقت وزیر خزانہ بھی ساتھ گئے ہیں، دفاعی معاملات پر بھی گفتگو ہوگی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ جو مڈل ایسٹ میں جو ٹینشن چل رہی ہے اب ایران اور اسرائیل کی، اس کے نتیجے میں تیل کی قیمتیں آلریڈی اوپر جا رہی ہیں، تو پاکستان یقینی طور پر سعودی عرب سے درخواست کرے گا کہ جناب ہمارا خیال رکھیے گا، ڈیفرڈ پیمنٹ پر ہمیں تیل دیجیے گا۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ اب وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ جناب یہ حکومت چند دنوں کی مہمان ہے، تو میرا خیال ہے ان کو اپنے تجزیہ یا جو بھی تجزیہ نگاری ہے، جو ان کی سوچ ہے، اس پر دوبارہ غور کرنا چاہیے کہ یہ جو موجودہ حکومت جس طرح بنی ہے یہ ایسے ہی نہیں بنی، یہ کسی اور کو دوبارہ اقتدار میں لانے کے لیے نہیں بنی، اس میں بہت سارے پلیئرز ہیں، صرف پاکستانی نہیں، انٹرنیشنل پلیئرز بھی ہیں، اور انٹرنیشنل پلیئرز میں سعودی عرب، چین، UAE، قطر، یہ سر فہرست ہیں، ترکی کا بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں سعودی عرب سے مزید اچھی خبریں آئیں گی، اور جس طرح بتایا گیا ہے، ذرائع کو ہی ہم کوٹ کر سکتے ہیں کہ وزیر اعظم نے ایک مرتبہ پھر سعودی جو ولی عہد ہیں ان کو دورہ پاکستان کی دعوت دی ہے، اور انہوں نے یہ دعوت قبول کر لی ہے، مستقبل قریب میں وہ پاکستان کا دورہ کریں گے، یہاں پر جو سرمایہ کاری کی جو منصوبے ہیں ان کے سمجھوتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ شہباز شریف کے لیے، مسلم لیگ نون کے لیے، یا کسی ایک سیاسی جماعت یا حکومت کے لیے اچھی خبر نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کے 24-25 کروڑ جتنے بھی لوگ ہیں، یہ ان کے لیے اچھی خبر ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔